नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर वाफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। दूसरा पारा सूरह बकरा। हज के बारे में अहकाम जो हैं वो हम सुन रहे हैं। जैसा कि रमज़ान के बारे में एक ही मर्तबा जितने भी उसके अहकाम थे, जो फ़राइज़ थे, वो बता दिए गए, यहाँ पर अब हज के बारे में एक ही जगह पर तमाम अहकाम जो है वो बताए जा रहे हैं। अल्लाह ताला हमें इनको समझने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, आमीन सुम्मा आमीन। लफ्ज़ी तर्जमा। लईसा नहीं है अलैकुम तुम पर जुनाहुन कोई गुनाह अन ये के तब ताऊ कि तुम तलाश करो फ़ज़लन फ़ज़ल मेरे रब्बिकुम अपने रब की तरफ से। फ़ाइज़ा पस जब आप फस तुम आओ मिन अराफ़ात इन अरफ़ात में फ़ज़्कुरुल्लाह तो याद करो अल्लाह को इन दल मशअरिल हराम मशर हराम के पास वज़्कुरूहु और याद करो उसको कमा जिस तरह हदाकुम तुम्हें सिखाया गया वइन और अगर कौन तुम थे मिन क़ब्ली ही इससे पहले लामिनज़्ज़ालीन अलबत्ता गुमराहों में से। फरमाया तुम पर कोई गुनाह नहीं कि अपने रब का कोई फ़ज़ल तलाश करो, फिर जब तुम अरफ़ात से वापस आओ तो मशर हराम के पास अल्लाह को याद करो और इसको इस तरह याद करो जैसे इसने तुम्हें हदायत दी है। और बिला शुबा इससे पहले तुम यकीनन गुमराहों में से थे, यानी पहले ये तरीके मालूम हज के नहीं थे। अल्लाह ताला ने हज के लिए जब ज़ादे राह लेकर चलने की नसीहत की और इसके बाद तक़वे का हुक्म दिया तो इस बात की भी खबर दी कि मौसम हज में तजारत करने में कोई हर्ज नहीं और ऐसा करना तक़वे के ख़िलाफ़ नहीं, जैसा कि ज़माना जाहिलियत में लोग समझते थे कि हज के साथ तजारत करना अच्छी बात नहीं। सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि अक्काज़, मजना और ज़ुल्मजाज़ ज़माना जाहिलियत के बाज़ार थे। लोगों ने मौसम हज में तजारत को गुनाह समझा तो अल्लाह ताला ने यह आयत नाज़िल फरमा दी कि तुम पर कोई गुनाह नहीं कि अपने रब का कोई फ़ज़ल तलाश करो, यानी हज के मौसम में। अबू उमामा तैममी बयान करते हैं कि मैंने सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु से पूछा, हम किराए का काम करते हैं तो क्या हम हज हो जाएगा हमारा? फरमाया, क्या तुम तवाफ़ नहीं करते, अरफा में नहीं आते, जमरात को रमी नहीं करते और अपने सरों को नहीं मुंडवाते? हमने अर्ज़ की क्यों नहीं? तो इब्ने उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खिदमत में हाजिर होकर एक शख्स ने यही सवाल किया था जो तुमने मुझसे पूछा, तो आपने इसे भी कोई जवाब नहीं दिया था कि जिब्रील अलैहिस्सलाम आयत करीमा लेकर नाजिल हो गए कि तुम पर कोई गुनाह नहीं कि अपने रब का कोई फ़ज़ल तलाश करो। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसे बुलाया और फरमाया कि तुम हाजी हो। 9 ज़िलहज्जा को ज़वाल आफ्ताब से गुरूब शम्स तक मैदान अरफ़ात में वक़ूफ़ हज का एक अहम रुकन है। यहाँ मगरिब की नमाज अदा नहीं करनी बल्कि मुज़दलिफ़ा पहुँचकर मगरिब की 3 रकात और इशा की 2 रकात कसर जो है वो जमा करके 1 अज़ान और 2 इक़ामत के साथ पढ़ी जाएंगी। मुज़दलिफ़ा ही को मशर हराम कहा गया है क्योंकि ये हरम के अंदर है। यहाँ ज़िक्र इलाही की ताकीद है और यहाँ रात गुजारनी है। फजर की नमाज अंधेरे में यानी अव्वल वक्त पढ़कर तुलूए आफ्ताब तक ज़िक्र में मशगूल रहा जाए। तुलूए आफ्ताब के बाद मिना जाया जाए। सैयदना जाबर रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरफ़ात में आए, वहाँ निमरा के मकाम पर आपके लिए एक खैमा लगा दिया गया। आपने इसमें क़याम फरमाया और जब सूरज ढल गया तो आपने अपनी ऊँटनी कस्बा को कसने का हुक्म दिया। जब वो कस दी गई तो आप इस पर सवार होकर बतने वादी में आए और लोगों के सामने एक खुतबा दिया। फिर मौज़िन ने अज़ान दी, फिर अकामत कही, फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ोहर की नमाज़ पढ़ाई, फिर मौज़िन ने अकामत कही, फिर आपने असर की नमाज़ पढ़ाई। इन दोनों नमाज़ों के दरमियान कुछ नहीं पड़ा। फिर आप सवार हो गए यहाँ तक के मौक़िफ़ में आए। वहाँ आपने गुरूब आफ्ताब तक वक़ूफ़ फरमाया
پھر جب شفق کی زردی کم ہو گئی تو آپ وہاں سے روانہ ہو کر مزدلفہ پہنچے۔ وہاں آپ نے مغرب اور عشاء کی نماز پڑھائی، پھر آپ لیٹ گئے یہاں تک کہ جب صبح صادق ہوئی تو آپ نے صبح کی نماز اذان اور اقامت کے ساتھ ادا کی۔ پھر آپ قصوہ پر سوار ہو گئے اور مشعر حرام پہنچ کر قبلہ رو ہو گئے۔ پھر آپ نے وہاں نماز وقوف فرمایا اور آپ دعا کرتے رہے، الحمدللہ کہتے رہے اور اللہ کی توحید بیان کرتے رہے یہاں تک کہ خوب روشنی ہو گئی تو آپ طلوع آفتاب سے پہلے منی روانہ ہو گئے۔ سبحان اللہ۔ اللہ تعالیٰ ان تمام سنتوں کے مطابق حج کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی مدد فرمائے، آمین ثم آمین۔ کیونکہ یہ سب کچھ ہمارے لیے تھا، ہمیں دکھانے کے لیے، ہمیں سکھانے کے لیے، ہمیں بتانے کے لیے، جیسا کہ اب حدیث کے ذریعے ہمیں پتہ چل رہا ہے۔ سیدنا عبد الرحمن بن جعمر الدیمی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرماتے ہوئے سنا کہ جب آپ سے ایک آدمی نے عرفہ کے مقام پر حج کے متعلق سوال کیا تھا، آپ نے فرمایا حج یعنی وقوف عرفات ہی کا نام ہے، اور جو شخص طلوع فجر سے پہلے وقوف عرفہ کو پا لے تو اس نے حج کو پا لیا، اور ایام مینا 3 ہیں۔ پھر جس نے 2 دنوں میں مینا سے مکہ کی طرف واپسی میں جلدی کی تو اس پر کوئی گناہ نہیں، اور جس نے 1 دن کی تاخیر کی تو اس پر بھی کوئی گناہ نہیں۔ سیدنا عروہ بن مزرس بن اوس بن حارثہ اللتائی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں مزدلفہ میں اس وقت حاضر ہوا جب آپ نماز کے لیے جا چکے تھے۔ میں نے عرض کی، اے اللہ کے رسول، میں طے کے 2 پہاڑوں سے آیا ہوں۔ میں نے اپنی سواری کو تیز دوڑایا اور اپنے آپ کو خوب تھکایا ہے۔ اللہ کی قسم میں نے کوئی ٹیلہ یا پہاڑ نہیں چھوڑا جس پر وقوف نہ کیا ہو، تو کیا میرا حج ہو جائے گا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو ہماری اس نماز میں حاضر ہوا اور اس نے ہمارے ساتھ وقوف کیا حتیٰ کہ وہ یہاں سے روانہ ہو گیا اور اس سے پہلے رات یا دن کو عرفہ میں وقوف کر لیا تو اس کا حج پورا ہو گیا اور وہ قربانی ذبح کر لے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ سیدنا عروہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ سیدنا اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ سے سوال کیا گیا کہ واپسی کے وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح چل رہے تھے؟ انہوں نے جواب دیا کہ آپ صبح خرام تھے، اور جب آپ کھلی جگہ پاتے تو اپنی سواری کی رفتار اور بھی تیز کر دیتے۔ سبحان اللہ۔ حدیث جب پڑھتے ہیں ہم تو خود کو یعنی اسی زمانے میں اور اسی ماحول میں پاتے ہیں۔ اس قدر خوبصورت چیز ہے حدیث، اس کو اگر سمجھا جائے اور سمجھ کر پڑھا جائے اور سنا جائے تو اسی قسم کا لطف جو ہے وہ ہر انسان پا سکتا ہے۔ بہت خوبصورت آیات اور بہت خوبصورت احادیث جس کے ذریعے سے ہماری تربیت کی جا رہی ہے کہ حج کرنے کا طریقہ کیا ہے، اس میں کیا حلال ہے، کیا حرام ہے، کہاں پر کیسے ٹھہرا جائے گا، کہاں کیسی نماز پڑھی جائے گی، ہر چیز کا ذکر کر دیا گیا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے آسانیاں فرمائیں اور ہماری مدد فرمائیں، آمین ثم آمین۔ ابھی کچھ احکام رہ گئے انشاءاللہ ہم وہ بھی پڑھیں گے انشاءاللہ اللہ کے حکم سے۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔